भारत हकीकत छुपाने के लिए झूठे बयानी के पीछे छुप रहा है। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद पाकिस्तान पर इल्जामात लगाना शुरू कर दिए। DGISPR की रूसी टीवी से खुसूसी गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान ने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया, कोई सबूत है तो गैर जानिबदार इदारे को दिया जाए, हम ताउन के लिए तैयार हैं। भारत ने पेशकश को रद्द करके यकतरफा कार्रवाई की, मसाजिद पर मिसाइल दागे, बच्चों, ख़वातीन और बुजुर्गों को शहीद किया। खवारिज हों या दीगर गिरोह, भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी का असल सरपरस्त। हमारी कौम और मुसल्लह फ़ौज न कभी झुकती है न झुकाई जा सकती है। मुल्की खुद मुख्तारी और सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी, इसे हर कीमत पर पूरा करेंगे। पाकिस्तान सिफाती महाज पर भी भारत को पछाड़ने के लिए तैयार। भारतीय जौहरियत आलमी बरादरी के सामने बेनकाब करने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से राबता। आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाले वफ़द की क़यादत सौंप दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की सरबराही में वफ़द मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करेगा। इसाक डार कहते हैं पाकिस्तानी वफूद अमरीका, बरतानिया, रूस, ब्राज़ील, फ्रांस और दीगर ममालिक का दौरा करेंगे। सीज फायर पर अमल हो रहा है, अगला मरहला मुज़ाकरात का है। भारत से बातचीत के लिए तैयार है। वजीर आजम और ईरानी सदर के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। भारत के साथ कशीदगी में कमी के लिए ईरान की कोशिशों पर इज़हार तशक्कुर। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर दिफा करने का अज़म। सिंतास मुआहदे की एकतरफा खिलाफ वर्जी पर तशवीश का इज़हार। शहबाज शरीफ ने कहा भारत का ये इक़दाम गैर कानूनी है, उसे पाकिस्तान के लिए सुर्ख लकीर समझते हैं। कश्मीर का तनाज़ा जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह करार। कशीदा सूरतहाल में पाकिस्तानी कौम कुंदन बंद कर निकली है। ताकतवर दुश्मन को आहनी यकजहती से इबरतनाक शिकस्त दी। अजीम फतह पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का गुजरावाला में मरकज़ मुस्तफ़ा का दौरा। सरपरस्त आला मौलाना रजा साकिब मुस्तफ़ाई से मुलाकात। कहा फतह मिसाइलों ने हैबत तारी कर दी, नाम निहाद ताकत पाश पाश हो गई। दुश्मन अब मिस एडवेंचर से पहले 100 बार सोचेगा। जंगी महाज पर नाकामी के बाद भारत को खलाई महाज पर भी नाकामी का सामना। सैटेलाइट तजुर्बा नाकाम हो गया, रॉकेट मदार तक पहुंचा, ना ही सैटेलाइट की तनसीब मुमकिन हो सकी। भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो के सरबराह का नाकामी का एतराफ। PSL 10 बहादुर अफवाज के नाम। मैच के दौरान बहादुर सपूतों को खिराज तहसीन पेश। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में रंगारंग तकरीब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की खुसूसी शिरकत। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और DGISPR भी शरीक। शोहदा की याद में 1 मिनट की खामोशी। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों की गूंज। आइंदा माली साल के बजट में अवाम इजाफी माली बोझ उठाने को हो जाए तैयार। हुकूमत ने नए बजट से पहले IMF को बड़ी यकीन दहानियां करा दी। बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे का प्लान बना लिया। 1 जुलाई से बिजली टैरिफ की सालाना रीबेसिंग की जाएगी। सूबाई हुकूमतें भी बिजली और गैस पर कोई सब्सिडी नहीं देंगी। पेट्रोल और डीजल पर 5 रुपए फी लीटर कार्बन लेवी आयद होगी। और मुल्क के बेशतर हिस्सों में सूरज का पारा हाई। दादू में दर्जा हरारत 48 डिग्री को छू गया। सखर, मोहिंजोदड़ो, सिब्बी और नौकुंडी में 46 डिग्री रिकॉर्ड। साहिवाल, लाहौर, अटक, सरगोदा, फैसलाबाद, बहावलपुर और मुल्तान में भी गजब की गर्मी। पहलगाम वाक़े के चंद मिनट बाद पाकिस्तान पर इल्जामात लगाना शुरू कर दिए। DGISPR की रूसी टीवी से खुसूसी गुफ्तगू, कहा पाकिस्तान ने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया, कोई सबूत है तो गैर जानिबदार इदारे को दिया जाए, हम ताउन के लिए तैयार हैं। भारत ने पेशकश को रद्द करके यकतरफा कार्रवाई की, मसाजिद पर मिसाइल दागे, बच्चों, ख़वातीन और बुजुर्गों को शहीद किया। खवारिज हों या दीगर गिरोह, भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी का असल सरपरस्त। हमारी कौम और मुसल्लह फ़ौज न कभी झुकती है न झुकाई जा सकती है। मुल्की खुद मुख्तारी और सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी, इसे हर कीमत पर पूरा करेंगे। पाकिस्तान सिफाती महाज पर भी भारत को पछाड़ने के लिए तैयार। भारतीय जौहरियत आलमी बरादरी के सामने बेनकाब करने का फैसला। वजीर आजम शहबाज शरीफ का बिलावल भुट्टो से राबता। आलमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाले वफ़द की क़यादत सौंप दी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की सरबराही में वफ़द मुख्तलिफ ममालिक का दौरा करेगा।
اسحاق ڈار کہتے ہیں پاکستانی وفود امریکہ، برطانیہ، روس، برازیل، فرانس اور دیگر ممالک کا دورہ کریں گے۔ سیز فائر پر عمل ہو رہا ہے، اگلا مرحلہ مذاکرات کا ہے، بھارت سے بات چیت کے لیے تیار ہے۔ وزیر اعظم اور ایرانی صدر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، بھارت کے ساتھ کشیدگی میں کمی کے لیے ایران کی کوششوں پر اظہار تشکر، پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کا ہر قیمت پر دفاع کرنے کا عزم، سنتاس معاہدے کی یک طرفہ خلاف ورزی پر تشویش کا اظہار، شہباز شریف نے کہا بھارت کا یہ اقدام غیر قانونی ہے، اسے پاکستان کے لیے سرخ لکیر سمجھتے ہیں، کشمیر کا تنازع جنوبی ایشیا میں عدم استحکام کی بنیادی وجہ قرار۔ کشیدہ صورتحال میں پاکستانی قوم کندن بن کر نکلی ہے، طاقتور دشمن کو آہنی یکجہتی سے عبرتناک شکست دی، عظیم فتح پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا گجرانوالہ میں مرکز مصطفیٰ کا دورہ، سرپرست اعلیٰ مولانا رضا ثاقب مصطفی سے ملاقات، کہا فتح میزائلوں نے ہیبت طاری کر دی، نام نہاد طاقت پاش پاش ہو گئی، دشمن اب مس ایڈونچر سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ جنگی محاذ پر ناکامی کے بعد بھارت کو خلائی محاذ پر بھی ناکامی کا سامنا، سیٹلائٹ تجربہ ناکام ہو گیا، راکٹ مدار تک پہنچا نہ ہی سیٹلائٹ کی تنصیب ممکن ہو سکی، بھارتی اسپیس ایجنسی اسرو کے سربراہ کا ناکامی کا اعتراف۔ پی ایس ایل 10 بہادر افواج کے نام، میچ کے دوران بہادر سپوتوں کو خراج تحسین پیش، راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں رنگا رنگ تقریب، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی خصوصی شرکت، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور ڈی جی آئی ایس پی آر بھی شریک، شہداء کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی، پاکستان زندہ باد کے نعروں کی گونج۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں عوام اضافی مالی بوجھ اٹھانے کو ہو جائیں تیار، حکومت نے نئے بجٹ سے پہلے آئی ایم ایف کو بڑی یقین دہانیاں کرا دیں، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کا پلان بنا لیا، 1 جولائی سے بجلی ٹیرف کی سالانہ ری بیسنگ کی جائے گی، صوبائی حکومتیں بھی بجلی اور گیس پر کوئی سبسڈی نہیں دیں گی، پیٹرول اور ڈیزل پر 5 روپے فی لیٹر کاربن لیوی عائد ہوگی۔ کشیدہ صورتحال میں پاکستانی قوم کندن بن کر نکلی ہے، طاقتور دشمن کو آہنی یکجہتی سے عبرتناک شکست دی، عظیم فتح پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا گجرانوالہ میں مرکز مصطفیٰ کا دورہ، سرپرست اعلیٰ مولانا رضا ثاقب مصطفی سے ملاقات، کہا فتح میزائلوں نے ہیبت طاری کر دی، نام نہاد طاقت پاش پاش ہو گئی، دشمن اب مس ایڈونچر سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ اور ملک کے بیشتر حصوں میں سورج کا پارا ہائی، دادو میں درجہ حرارت 48 ڈگری کو چھو گیا، سکھر، موہنجو دڑو، سبی اور نوکنڈی میں 46 ڈگری ریکارڈ، ساہیوال، لاہور، اٹک، سرگودا، فیصل آباد، بہاولپور اور ملتان میں بھی غضب کی گرمی۔